बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हस्बुनल्लाह व निअमल वकील पढ़ने की फजीलत। मुसलमान ये चाहता है कि उसका रब, उसका खालिक उसके गुनाहों को माफ़ फरमा कर इस इंसान से कभी किसी गलती का मवाखिज़ा ना करे। और इंसान की तख्लीक के वक़्त अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से फरमाया था, मैं ज़मीन पर एक खलीफा बनाने वाला हूँ। इस पर फरिश्तों ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा, ए अल्लाह तबारक व तआला, आपकी तारीफ में और आपकी तस्बीह में हम पूरी तनदही से मसरूफ़ हैं। हम आपकी तस्बीह के लिए काफ़ी हैं। अब क्या ज़रूरत है कि आप इसकी खिलाफत का इरादा किए हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। मैं सबसे बेहतरीन कारसाज हूँ। मैं इस मखलूक के साथ नफ्स और इसके सर पर शैतान मुसल्लत कर रहा हूँ और इस इंसान के पीछे ज़रूरतें रहेंगी कि इन सब चीज़ों की मौजूदगी में ये दुनिया की कसरत से तवज्जो हटाने वाली चीज़ों के बावजूद मेरे जिक्र से नहीं हटेगी। और मैं ये तख्लीक एक आजमाइश के तौर पर कर रहा हूँ कि जब इंसान को इसका नफ्स गाफिल करेगा तो फिर मैं हिदायत का पैगाम इसे पहुँचाऊँगा। और जब ये सरकशी का शिकार होने के बाद मुआफ़ी का तलबगार होगा, मैं इसे मुआफ़ करता रहूँगा। ये तौबा के लिए आएगा, मैं इसकी तौबा को कबूल करूँगा। कुरान मजीद में इरशाद है कि और जो फरिश्ते इसके पास हैं वो अपने आप को बड़ा समझकर इसकी बंदगी से सरताबी करते हैं और नामलूल होते हैं। शब व रोज़ उसकी तस्बीह करते रहते हैं, दम नहीं लेते। कुरान मजीद में इरशाद है कि ए लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह की कसरत से याद करो और सुबह और शाम इसकी तस्बीह करते रहो। गोया जहाँ जहाँ तस्बीह और हम्द को औकात के साथ बयान किया गया है, इससे मुराद नमाज ही है और बेशक नमाज अफजल तरीन जिक्र है। कुरान मजीद में इरशाद है, हमारी आयात पर तो वो लोग ईमान लाते हैं जिन्हें ये आयात सुनाकर जब नसीहत की जाती है तो सजदे में गिर पड़ते हैं और अपने रब की हम्द के साथ इसकी तस्बीह करते हैं, तकब्बुर नहीं करते। इनकी पीठें बिस्तरों से अलग रहती हैं, अपने रब को खौफ और तम्मा के साथ पुकारते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि सबसे अफजल अमल कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तेरी मौत आए तो तेरी जुबान पर अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र से तर हो। और जिक्र और इबादत करने वाले वो हैं कि खा खड़े हों या लेटे हों, अपने रब का जिक्र करते हैं और जो कुछ ज़मीन और आसमान में है इस पर गौर करते हैं और अर्ज करें कि ए मालिक, तूने ये सब कुछ बेफायदा तो तख्लीक नहीं किया। हम तेरी पाकी बयान करते हैं, तू हमें आग के अजाब से दूर करे। तो हुक्म हुआ कि पस ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अजीम मालिक और खालिक के नाम की तस्बीह करो और कामयाबी के लिए, फलाह के लिए, हसूल के लिए अल्लाह तबारक व तआला का कसरत से जिक्र करना लाजमी है। और हदीस में यह बयान हुआ है कि अल्लाह का जिक्र जिहाद, सदकात और खैरात सबसे अफजल है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सबसे पहले जन्नत में वो लोग बुलाए जाएंगे जो मुसीबत और आराम के वक़्त अल्लाह की हम्द करते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह का जिक्र कसरत से करो कि लोग मजनून कहने लगे। नाजरीन, जिक्र करने से हर मुश्किल परेशानी दूर होती है। एक आयत हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, इस आयत का विर्द करने से अल्लाह तबारक व तआला मुश्किलात को दूर फरमा देता है। अल्लाह तबारक व तआला यही चाहता है कि उसका बंदा हमेशा उसकी तरफ रुजू करे। इस आयत का विर्द आपके लिए हैरान कुन फ़वाइद लाएगा और आपको बहुत फ़वाइद हासिल होंगे। अल्लाह पाक ने हर इंसान को आजमाइश में ज़रूर डाला है। अगर आपको घर में बरकत, खुशहाली, रिज़्क़ की फरावानी चाहिए तो ये एक मुजर्रिब अमल है। ये बहुत ही ताकतवर और कामयाब अमल है। इस आयत का तर्जुमा है कि हमको अल्लाह ही काफ़ी है और वह बहुत अच्छा कारसाज है। इस आयत को पढ़ने से बंदे का अल्लाह तबारक व तआला पर एतमाद और पुख्ता यकीन और मजबूत तर हो जाता है। और जब बंदा अल्लाह पर कामिल यकीन और तवक्कुल कर लेता है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला इस बंदे के लिए रास्ते खोल देते हैं। और जब कभी
کبھی بھی کوئی مشکل درپیش ہو تو اس آیت کو کثرت سے پڑھا جائے۔ یہ آیت بہت سے بزرگوں اور انبیاء کرام علیہ السلام کی دعا ہے اور اس مختصر سے جملے سے دنیا اور آخرت کے بہت سے فوائد حاصل کیے ہیں۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا ہے کہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل کا کلمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت کہا تھا کہ جب آپ علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے اس آگ کو سلامتی والا بنا دیا اور آپ علیہ السلام کے لیے ٹھنڈا کر دیا اور آپ علیہ السلام کی حفاظت فرمائی۔ اور جب لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا تھا کہ کفار نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے میں لشکر جرار تیار کیا ہے اور اس سے ڈرو، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایمان میں اور زیادہ اضافہ ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایمان مزید پختہ ہو گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کلمہ پڑھا کہ اللہ ہی کافی ہے، کہ اللہ تبارک و تعالی ہی بہترین کارساز ہے۔ اس لیے ہر مشکل اور پریشانی میں اللہ تبارک و تعالی کو ہی بہترین کارساز سمجھا جائے اور اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے اللہ کی طرف ہی رجوع کی جائے۔ یہ دعا طاقتور لوگوں کی ہے کہ جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی پر مکمل توکل رکھا اور ان پر وہمی باتوں کا اثر نہیں ہوتا اور ان تک خوف اور کمزوری کی رسائی ممکن ہی نہیں اور وہ اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ ناظرین، عشاء کی نماز کے بعد 2 نفل شکرانہ اور 2 نفل حاجات کے لیے پڑھ کر 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں اور جس شخص سے آپ کو پریشانی ہے اس سے اپنی پریشانی کا اظہار نہ کریں اور ہمیشہ نیکی پر استقامت کے لیے رات کے وقت بستر پر آنے کے بعد سونے سے پہلے دل پر دایاں ہاتھ رکھ کر 1 مرتبہ درود شریف پڑھیں کہ جو آپ کے لیے آسان ہو اور پھر 11 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں اور پھر اس سوچ کی بنا پر کہ دل میں نور بھر گیا ہے پھر آخر میں درود شریف پڑھ لیں۔ اس عمل سے استقامت نصیب ہوگی اور ہر گناہ سے چھٹکارا حاصل ہوگا۔ اس جملے سے تمام تر پریشانیاں ختم ہوتی ہیں کہ شرط یہ ہے کہ پختہ یقین سے اسے پڑھیں کہ جب کوئی آپ کا مددگار نہ ہو تو یہ کلمہ آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قریب تر کر دے گا اور اللہ آپ کی دعا کو سنے گا اور آپ کی تمام تر مشکلات کو دور فرما دے گا۔ ناظرین، پریشانی سے نجات حاصل کرنے کے لیے اس وظیفے کو روزانہ 140 مرتبہ پڑھیں اور دشمن کے شر سے محفوظ رہنے کے لیے اس کلمے کا 450 مرتبہ روزانہ ورد کریں۔ کسی خاص کام کی تکمیل کے لیے روزانہ 111 مرتبہ پڑھیں اور مصیبت میں مبتلا شخص اس کلمے کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھے اور میاں اور بیوی میں محبت کے لیے روزانہ مغرب کی نماز کے بعد 110 مرتبہ پڑھیں اور لا علاج یعنی جس بیماری کا علاج نہ ہو اس کے نجات کے لیے روزانہ 100 مرتبہ پانی پر دم کر کے پئیں۔ ناظرین، رشتے کی بندش ختم کرنے کے لیے روزانہ کثرت سے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں اور اس کلمے کو لکھ کر اپنے پاس رکھ لیں اور بے اولاد جوڑے کہ جن کو اولاد کی خواہش ہے اور وہ اب تک اولاد جیسی عظیم نعمت سے محروم ہیں تو وہ اس کا 110 مرتبہ ورد کریں، یعنی حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو پڑھیں اور یہ پڑھ کر اولاد کے لیے دعا مانگیں اور بے روزگاری کے لیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل کو روزانہ 100 مرتبہ پڑھیں اور اگر گھر میں لڑائی جھگڑے رہتے ہیں تو اس کو گھر کے تمام افراد روزانہ 100 مرتبہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھیں اور ان تمام عمل کے دوران اول اور آخر میں درود شریف لازمی پڑھیں، کیونکہ درود شریف ہر دعا کی قبولیت کے لیے یقینی ہے اور درود شریف وہ عمل ہے کہ جو اللہ کی بارگاہ میں ضرور قبول کیا جاتا ہے۔ اس لیے آپ کو جو بھی پریشانی ہے، مشکلات ہیں، آپ نے اس وظیفے کی بدولت دعا کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اپنی مشکلات کا حل مانگنا ہے کہ اے اللہ، تو ہی بہترین کارساز ہے کہ تو تمام کائنات کا خالق ہے، مجھے بھی نور دے اور میری مشکلات کو دور فرما دے۔ اللہ ہم سب کی مشکلات کو دور فرمائے، آمین ثم آمین۔